गुलज़ार उर्दू 11वीं जमात के लिए उर्दू निसाब लाज़मी 2019 के मुताबिक आज़माइशी अशात सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड। मजबूरियाँ। लिखने वाले हैं शफ़ीक़ुर रहमान। पैदाइश नवंबर 1920, कलानूर, पंजाब, हिंदुस्तान। वफ़ात मार्च 2000, रावलपिंडी। तसानीफ़ किरणें, शगुफ़े, लहरें, मद्दोजज़र, परवास, पछतावे, हिमाकतें, मज़ीद हिमाकतें। हासिलात ताल्लुम। ये सबक पढ़कर तलबा नंबर 1 इल्मी या अदबी गुफ्तगू सुनकर महसूस हो सकें और उसके महासिन की तफ़हीम कर सकें। नंबर 2 किसी नसर पारे को सुनकर इसमें पोशीदा मौजूदा महासिन बयान कर सकें। नंबर 3 पेशा वराना ज़रूरतों की तहरीरें पढ़ सकें। नंबर 4 रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल के हवाले से अपने जज्बात और ख़यालात और माफ़ी ज़मीर का इजहार ज़बानी तहरीर कर सकें। मजबूरियाँ। मेरे एक दोस्त जो मोटरों के वर्कशॉप के मालिक थे और मुद्दत से मोटरों का इलाज मुआवजा कर रहे थे, मोटरें और पुरसे उनके दिमाग पर इस कदर छा गए थे कि बाज़ औक़ात वो सोते सोते चिल्ला कर कहते, ब्रेकें लगाओ, स्टार्ट करो। एक दफ़ा हम दोनों ऊँट पर सवार हुए। मैं आगे था और महार हाथ में थी। हम ऐसी जगह से गुजर रहे थे जहाँ पानी ही पानी था। ऊँट कुछ तेज़ हो गया। एक जगह तो फिसलते फिसलते बचा। मेरे दोस्त घबरा कर बोले, भाई ऊँट को नंबर 2 में ले आओ। एक वक्फे के बाद बोले, मेरा मतलब है ज़रा आहिस्ता चलाओ। इस ऊँट की तबीयत में ऐसी बेनियाज़ी थी कि जो हिदायत में उसे देता वो परवाह न करता। जब हम उसे रोकना चाहते तो वो रुकता ही ना। एक जगह मेरे दोस्त बोले, इस ऊँट की ब्रेकें। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो जल्दी से कहने लगे, यानी इसे रोकना चाहो तो बहुत देर में रुकता है। और साथ ही ऐसी निगाहों से मुझे देखा गोया कह रहे हों कि मैं मजबूर हूँ। मैं जानता हूँ कि ऊँट में गियर नहीं होते, ना ब्रेकें होती हैं, लेकिन मैं अपनी आदत से मजबूर हूँ। बच्चों के मुतालिक एक दोस्त ने किस्सा सुनाया। उनके 2 छोटे बच्चे हिस्ब मामूल अपनी सारी कोशिशें इसी जद्दोजहद में सर्फ करते थे कि कहीं कोई उन्हें पढ़ा न दे। हिसाब से तो वो ख़ास तौर पर मुतनफ़िर थे। आखिर मेरे दोस्त आजिज़ आ गए और उन्होंने उस्ताद के लिए अखबार में इश्तिहार निकलवा दिया। एक उस्ताद आए और बड़ी उस्तादी से उन्होंने बच्चों की पसंद और नापसंद का पता चलाया। बच्चों को खरगोश बेहद पसंद थे। चुनांचे वो 6 खरगोश लेकर बच्चों के पास पहुँचे। खरगोश देखकर बच्चे बहुत खुश हुए और उनसे खेलने लगे। उस्ताद बोले, बच्चों भला बताओ तो सही ये कितने हैं? एक बच्चे ने गिनकर कहा 6। उन्होंने 3 खरगोश छुपा लिए। फिर पूछा, और अब कितने रह गए? बच्चे ने फिर गिना और कहा 3। यकायक छोटा बच्चा बड़े को एक तरफ से ले गया और उसके कान में कहने लगा, खबरदार, मेरे दिल में शुबा सा है, होशियार रहना, कहीं ये आदमी बातों बातों में हिसाब ना पढ़ा दे। एक बहुत बड़े फरास्पर थे जिन्होंने कुतुब फरोज को एक खत लिखा था, जनाब मन, अव्वल तो मैंने किताब आपसे हरगिज़ नहीं मंगवाई। अगर मंगवाई थी तो आपने हरगिज़ नहीं भेजी, और अगर आपने भेजी थी तो मुझे बिल्कुल नहीं मिली, और अगर मुझे मिली थी तो मैंने कीमत अदा कर दी थी, और अगर मैंने कीमत नहीं अदा की तो आपसे जो कुछ भी हो सकता है कर लीजिए। उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। फ़कत एक मरतबा वो किसी हजाम की दुकान पर हजामत करा रहे थे। एक दफवतन कोई सड़क पर चिल्लाया, मियाँ अब्दुल कुद्दूस साहब, मियाँ अब्दुल कुद्दूस साहब, आपके मकान को आग लग गई है। वो तड़प कर उठे, हज्जाम को परे धकेला, गले का सफ़ेद कपड़ा एक तरफ दे मारा, साबुन का झाग एक और साहब पर फेंका। 2 ग्राहकों से बुरी तरह टकराए, सड़क पर कूदे, फिसले, गिरे, फिर उठे। एक दही बड़े वाले से टकराए, उछल कर भागे, कुछ दूर जाकर रुक गए और सर खुजाने लगे। फिर शर्मिंदा होकर बोले, उफ़ो, मैं भी क्या हूँ, भला मेरा नाम अब्दुल कुद्दूस कहाँ है? एक बूढ़े पेंशनर की पेंशन बंद हो गई। जनवरी से जून तक कुछ न मिला। आखिर तंग आकर उसने ऊपर खत लिखा। वहाँ से जवाब आया कि कागजात के मुताबिक आपका कई माह से इंतकाल हो चुका है, इसलिए पेंशन बंद कर दी गई है। उसने लिखा कि जनाब मन, मैं तो बाकायदा ज़िंदा हूँ। जवाब आया कि आप सर्टिफिकेट भेजें। वो ज़िला कमिश्नर के पास गया। कमिश्नर बड़ा हंसा और सर्टिफिकेट लिख दिया कि मैं फ़लाँ साहब को अप्रैल से देख रहा हूँ और तस्दीक करता हूँ कि ये ज़िंदा हैं। नीचे जून की कोई तारीख लिख दी। पेशना ने वो सर्टिफिकेट और एक खत जिसमें लिखा था, जनाब मन, आपके सर्टिफिकेट के मुताबिक अप्रैल मई जून की पेंशन इरसाल है। बराह करम एक और सर्टिफिकेट इरसाल फरमाइए कि आप इसी साल जनवरी, फरवरी और मार्च में भी जिंदा थे, ताकि आपकी बकिया पेंशन भी भेज दी जाए। आप किसी कॉलेज या स्कूल के स्टाफ रूम में जा बैठें।
15-20 منٹ کے بعد بغیر کسی تعارف کے آپ ہر ٹیچر یا پروفیسر کو پہچان لیں گے۔ ایک مرتبہ ایک تقریب میں گیا اور میں نے ذرا سی دیر میں سب کو پہچان لیا۔ باتیں ہو رہی تھیں۔ جغرافیہ کے پروفیسر نے کسی جگہ کے متعلق دریافت کیا۔ جب انہیں اس جگہ کی آب و ہوا بتائی گئی تو مسکرا کر بولے، تو یوں کیوں نہیں فرماتے کہ بحیرہ روم کے خطے جیسی آب و ہوا ہے؟ تاریخ کے پروفیسر بولے، ایمان کی بات تو یہ ہے کہ یہاں وہی سلوک ہونا چاہیے جو سکندر نے پورس کے ساتھ کیا تھا۔ ریاضی کے پروفیسر فیصدی کے سوا بات ہی نہ کرتے تھے۔ مثلا ہندوستان میں 80% آدمی چڑچڑے ہیں، افغانستان میں 60% آدمی چھینکیں مارتے رہتے ہیں، عرب میں 90% آدمی بات بات پر لاہور پڑھتے ہیں۔ انہوں نے فلسفی کے پروفیسر پر چوٹ کی۔ وہ چڑ گئے اور بحث ہونے لگی۔ ریاضی کے پروفیسر بولے، ریاضی ایک سچا علم ہے، اس میں صداقت ہے کیونکہ منہ سے کبھی جھوٹ نہیں بولتے۔ مثال کے طور پر اگر ایک آدمی ایک کمرہ 10 روز میں بنا سکتا ہے تو 10 آدمی اس کمرے کو 1 روز میں بنا سکتے ہیں۔ فلسفی کے پروفیسر کچھ دیر حساب لگاتے رہے، پھر بولے، اگر 10 آدمی اس کمرے کو 1 روز میں بنا سکتے ہیں تو 240 آدمی 1 گھنٹے میں بنا سکتے ہیں، اور 14,400 آدمی 1 منٹ میں، اور 8,06,400 آدمی اسی کمرے کو بخوبی 1 سیکنڈ میں بنا لیں گے۔ ہندوستان میں 80% آدمی چڑچڑے ہوتے ہیں۔ ریاضی کے پروفیسر کھسیانے ہو کر بولے، ہمارے کالج میں ایک ماہر اقتصادیات تھے۔ ایک دن ہم نے ان کا اشتہار اخبار میں پڑھا جو انہوں نے نوکر کے لیے دیا تھا۔ اشتہار کا ایک ایک لفظ چلا چلا کر اقتصادیات پنے کی شکایت کر رہا تھا۔ ماخوذ از پرواز شفیق الرحمان۔ فرہنگ، مجبوریاں، مہار اونٹ کی نکیل، وہ رسی جو نکیل میں بندھی ہوتی ہے۔ متنفر، بیزار، نفرت کرنے والا۔ حجامت کرانا، سر کے بال کٹوانا، ترشوا کر بال درست کرانا۔ دفعتاً، اچانک، فوراً۔ پینشن، ریٹائرڈ ملازمین کو ملنے والی ماہانہ رقم۔ جناب من، میرے لیے قابل احترام۔ مشق۔ سوال نمبر 1، درج ذیل سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ الف، موٹر ورکشاپ کا مالک اپنی کسی عادت سے مجبور تھا۔ موٹر ورکشاپ کا مالک اپنی کس عادت سے مجبور تھا؟ ب، حجامت کرانے والے صاحب کیوں شرمندہ ہوئے؟ ج، فلاسفر کے خط سے ان کی کون سی عادت ظاہر ہوتی ہے؟ د، مصنف نے تقریب میں موجود افراد کو ذرا سی دیر میں کیسے پہچان لیا؟ ہ، سبق مجبوریاں سے اپنی پسند کا مزاحیہ واقعہ منتخب کر کے لکھیے۔ سوال نمبر 2، مندرجہ ذیل الفاظ کی جمع اور واحد تحریر کیجیے۔ خیالات، درجہ، قصص، تقاریب، مکان، کتب، مثال۔ قصص لکھا ہے قاف، قاف، صاد اور صاد۔ سوال نمبر 3، درج ذیل عبارت کی تشریح کیجیے۔ جناب من، آپ کے سرٹیفکیٹ کے مطابق اپریل، مئی اور جون کی پینشن ارسال ہے۔ براہ کرم ایک اور سرٹیفکیٹ ارسال فرمائیے کہ آپ اسی سال جنوری، فروری اور مارچ میں بھی زندہ تھے تاکہ آپ کی بقیہ پینشن بھی بھیج دی جائے۔ سوال نمبر 4، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ اونٹ میں نہیں ہوتے، الف پاؤں، ب منہ، جیم دم، دال گیئر۔ نمبر 2، بچوں کو تعلیم دینے کے واسطے استاد لے کر آیا، الف بھیڑیں، ب کبوتر، جیم طوطے، دال خرگوش۔ نمبر 3، اگر ایک دن میں ایک کمرہ 10 آدمی بنا سکتے ہیں تو وہی کمرہ 1 گھنٹے میں بنا سکتے ہیں، الف 240 آدمی، ب 120 آدمی، جیم 80 آدمی، دال 60 آدمی۔ نمبر 3، کمشنر نے لکھ دیا، الف خط، ب مضمون، جیم سرٹیفکیٹ، دال کالم۔ نمبر 5، کتب فروش کو خط لکھا تھا، الف ریاضی کے پروفیسر نے، افسانہ نگار نے، جیم مصنف نے، دال فلاسفر نے۔ سرگرمیاں، طلبہ اردو کے مشہور مزاح نگاروں کی تحریریں تلاش کر کے کمرہ جماعت میں ساتھی طلبہ کو سنائیں گے۔ برائے اساتذہ، طنز و مزاح کا باہمی فرق طلبہ کو بتائیے۔ پہلے طلبہ کو عبارت فہمی کا موقع دیجیے، پھر تقریری طریقہ اختیار کرتے ہوئے مؤثر اور تعمیری باس پرسی فراہم کیجیے۔ ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کیجیے تاکہ اسی طرح کی مفید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔